کیوں سر؟ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। आज सुबह से हमने देखा कि किस तरह निगरान हुकूमत से लेके नैब बहैसियत इदारा, फिर नैब अदालत बहैसियत अदालत, जी हाँ, उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट और उनके जज हजरात, और इसके अलावा पूरे का पूरा वो एक सिस्टम जिसमें रियासत नवाज शरीफ साहब को धक्के से हर तरफ से ना सिर्फ रिलीफ देने के लिए तैयार बैठी है, बल्कि बहुत जल्द शायद इलेक्शन से भी पहले उनको वज़ीर आज़म चौथी बार बनाने के लिए तैयार होकर बैठी हुई है। यही चीज़ें हमने देखी। इवन आज की अदालत की स्पेशी में हमने देखा कि जब जस्टिस आमिर फारूक साहब के ऊपर बहुत ज़्यादा तनकीद हो रही थी, तो आज की अदालत में वो नहायत खामोश नजर आए, लेकिन उनकी जगह दीगर जज साहब, जी हाँ, वो मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब साहब, उन्होंने आज वो लीडिंग जिसे कहते हैं कुर्सी संभाली, जिसकी बिना पर उन्होंने तमाम सवाल और जो गुंजाइशें और जो रास्ते थे मुस्तकबिल के, वो तमाम के तमाम नैब को निकाल के दिए, और मुझे इसके अलावा कुछ भी नज़र नहीं आता। इसके अलावा 3 अहम तरीन विकटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, जिनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एमएनए बनाया था, वो आज गिरी हैं। ना सिर्फ गिरी हैं बल्कि उसी पार्टी पे गई हैं जिस पार्टी के लिए इन सबको तैयार किया गया था। कितना बड़ा यह हम नुकसान हो सकता है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जी हाँ, वो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के लिए काफ़ी बेबस दिखाई दे रही है। जी हाँ, इनफैक्ट इस पूरे सिस्टम को देखते हुए किस हद तक बेबस दिखाई दे रही है। ये तीनों अहम चीज़ें एक के बाद एक पॉइंट्स आपके सामने रखने रिक्वेस्ट। ये वीडियो मुकम्मल देखेगा, चैनल देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर दें। सबसे पहले जी, साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब के खिलाफ ना एवन फील्ड रेफरेंस और अल अज़ीज़िया रेफरेंस की ना अहम तरीन समाअत हुई थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब और जस्टिस मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब साहब के रुकू, जिसमें जस्टिस मियाँ गुल हसन साहब ने ना नवाज शरीफ साहब के वकील जो है आज़म नज़ीर तारड़, उनको मुखातिब किया और बहुत हैरानगी का इज़हार किया, और अपीलों की बहाली के हवाले से उन्होंने बोला कि सर सबसे पहले ये बावर कर लें आज़म नज़ीर तारड़ साहब कि ये कोई रूटीन की दरख्वास्त नहीं है जो आप हमारे सामने दे रहे हैं, ये नहायत गैर मामूली रिलीफ है जो आप हमसे मांग रहे हैं, ये रूटीन का मामला नहीं है, इसलिए इतना कैजुअल वे में ना आप आए, और हमें भी बहुत से लोगों को जवाब देना है, हम भी बहुत सी दुनिया को जवाब दें। यहाँ तक कहा। फिर आगे सुने, उन्होंने कहा अदालत को आपको मुतमईन करना होगा कि आप अदालत से गैर हाजिर क्यों रहे। 4 साल नवाज शरीफ साहब अदालत से गैर हाजिर क्यों रहे, इस चीज़ का लिए आपको मुतमईन करना होगा। नवाज शरीफ को अपनी गैर हाजिरी जस्टिफाई करनी होगी। मज़ीद उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ को ये जस्टिफाई करना होगा कि वो 4 साल इश्तिहारी क्यों रहे अदालत के बार बार बुलाने के बावजूद। मज़ीद उन्होंने कहा कि अदालत को मुतमईन करें कि वो 4 साल पेश क्यों नहीं हुए, ठीक है। और फिर अचानक से आके ये तमाम रिलीफों के लिए अदालत के साथ आपने रजू भी किया और अब रिलीफ मांगते हुए नज़र भी आ रहे हैं। जस्टिस मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब ने कहा कि मैं इन केसेस में 5 साल बाद वापस आया हूँ, लेकिन मैं ये समझने की कोशिश कर रहा हूं कि क्या ये वही नैब है जो आज बगैर नोटिस के पेश हो गया। फिर हैरान हुआ, लेकिन ना हमने कोई नोटिस दिया नैब को, मगर आज बगैर नोटिस के वो अदालत के अंदर पेश थे। मैंने कहा ये वही नैब है। हालांकि आमतौर पर हम नैब को नोटिस जारी करें तो नैब अदालत पेश नहीं होती। मैंने कहा इतना स्पीडी तरीके से ये काम करने की कोशिश की जा रही है। तो उस पर जवाब बताऊँ, बड़ा मज़ा का खेस था। और नैब के वकील ने क्या कहा, उन्होंने कहा जी हम ये समझने की कोशिश कर रहे हैं, और नैब के वकील साहब क्या कहते हैं, हमने नैब की दरख्वास्त की एडवांस कॉपी दे दी थी। नवाज शरीफ साहब के वकील कहते हैं कि हमने नैब को अपनी अपील की एडवांस कॉपी दे दी थी, इसलिए वो लोग आ गए। जिस पर जस्टिस मियाँ गुल हसन साहब ने रिमार्क्स दिए कि हमारा भी एहतसाब होता है कि अब नैब का मौक़िफ़ ये है कि नवाज शरीफ पर करप्ट प्रैक्टिस का इल्ज़ाम बरकरार रहे मगर नवाज शरीफ को छोड़ दें। ये हाँ रास्ता दिया गया नैब को कि कैसे ये केसेस ख़त्म हो सकते हैं, कैसे ये अपीलें जारी हो सकती हैं, कैसे नवाज शरीफ साहब को रिलीफ मिल सकता है। मैंने कहा क्या आप ये समझते हैं कि नवाज शरीफ पर करप्ट प्रैक्टिस का इल्ज़ाम बरकरार रहे मगर नवाज शरीफ को छोड़ दें। जस्टिस मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब ने कहा कि जाएं और चेयरमैन नैब के सामने ये मामला रखें और पूछ कर बताएं कि अगर यही सब करना था तो फिर अदालत का वक्त ज़ाया क्यों किया गया। ठीक है, अगर ये मामला गलत दायर थे, अगर ये केसेस गलत दायर थे, और अगर नैब अब ये केस वापस लेना चाहे तो कैसे लेगी, यानी हमें इस जवाब के साथ लेके आए। और फिर जस्टिस मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब ने कहा कि नैब क्लियर पोजीशन ले, अगर आपका फैसला कि रेफरेंस कायम रहना ज़रूरी है तो चलाएंगे,
نیب آئندہ سماعت تک واضح پوزیشن بتایا. تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے العزیزیہ اور ایون فیلڈ ریفرنس میں نواز شریف صاحب کی حفاظتی ضمانت نہ 48 گھنٹوں کے لیے جی ہاں توسیع کر دی ہے اور نواز شریف کی اپیلیں بحال کرنے کی درخواست پر نیب کو نوٹس جاری کرتے ہوئے جو سماعت ہے جمعرات تک کے لیے ملتوی کر دیا گیا. اچھا یہاں یہ چیز تھی جس طریقے سے آج پنجاب کی حکومت نے پھرتیاں دکھائیں, یعنی ہم نے یہ تو آپ کو عدالت کا بتایا کہ راستہ کس طرح مل رہا, جس طریقے سے جس طرح پنجاب حکومت نے آج جو کیا نواز شریف صاحب کی سزا کے حوالے سے کہ بھائی وہ گرفتار ہی نہ ہو جائے نا اگر آج ضمانت ان کی کنفرم نہ ہوئی تو اس سے پہلے ہم وہ قدغن ختم کرتے ہیں. تو انہوں نے سزا ہی معطل کر دی نواز شریف صاحب کی ایون فیلڈ کے اوپر. تو اور انہوں نے کہا کہ ہم 401 جو ہے اس وجہ سے یہ اسٹیٹس لے کے آئے. لیکن بہرحال یہ پورا سسٹم بہت سپیڈ سے بڑھ رہا ہے اور ایسا لگ رہا ہے جیسے نواز شریف صاحب کو وزیر اعظم بننے کی اتنی جلدی نہیں ہے, لیکن یہ سسٹم کو ریاست کو یہ ضروری لگ رہا ہے کہ نواز شریف جلد سے جلد وزیر اعظم بن جائے. اسی وجہ سے جس طریقے سے یہ پردہ مہین سا ایک پردہ تھا جو نگران حکومت نے چاک کیا سامنے. ادھر پیپلز پارٹی کو کچھ چیزیں نظر آ رہی ہیں جو شاید مسلم لیگ نون کو نظر نہیں آ رہی. حالانکہ پیپلز پارٹی کو کچھ ایسا پہلے خواجہ آصف صاحب نے بولا تھا کہ اس وقت نہیں پتہ تھا کہ لیول پلینگ فیلڈ کس طریقے سے ملی جب 16 مہینے حکومت تھی. کیا اس وقت اس بات کا اندازہ نہیں تھا کہ کون پیچھے سے کہاں کس سے ملا ہوا. لیکن بہرحال خورشید شاہ صاحب جو کہہ رہے ہیں انہوں نے نواز شریف سے ہاتھ جوڑ کے اپیل کی ہے. انہوں نے کہا نواز شریف ملک بچاؤ کسی کے ہاتھ میں نہ ہو, یعنی پلیز اسٹیبلشمنٹ کے کرنتے بننے کی کوشش نہ کریں, ملک بچانے کی کوشش کریں. اور یہ اپیل وہ کر رہے ہیں اور انہوں نے کہا الیکشن نواز شریف کے لیے روکا گیا تھا اور نواز شریف واپس آ گئے تو اب وہ خود الیکشن کا اعلان کرے. کیسے اعلان کرے؟ نواز شریف صاحب نے تو خود اپنی تقریر کے اندر الیکشن کا مطالبہ نہیں کیا. وہ تو بہت اچھے سے کمپرومائز لگے اس سلسلے میں کہ جب الیکشن کمیشن کہے گا کس سے مطالبہ کریں گے الیکشن کا, الیکشن کمیشن سے. وہ کر رہے ہیں الیکشن کمیشن نے ابھی ہلکا بندیاں کرنی ہے اور ایک سرٹن ٹائم لے گا اور پاکستان کا بہترین الیکشن کمیشن جس وقت وہ مناسب سمجھے گا وہ الیکشن کی تاریخ دے دے گا. اچھا یہاں یہ چیزیں ادھر خورشید شاہ صاحب نے طنز بھی کیا نواز شریف صاحب کے اوپر کہ نواز شریف صاحب کو لاڈلا پلس بننے پر ہم مبارکباد دیتے ہیں. اچھا بہرحال اگر حسن مرتضیٰ صاحب نے یہ کہا کہ پیپلز پارٹی کے کہ اگر انوکھا لاڈلا کھیلن کو چاند مانگے تو کیا حکومت اسے چاند لا کر دے دے, تو پیپلز پارٹی اب آہستہ آہستہ اس پوزیشن کو سنبھالتے ہوئے نظر آ رہی ہے جس سے متعلق ہم نے پریڈکٹ کیا تھا کہ ایسے نہیں. پیپلز پارٹی کو یہ اندازہ ہو چکا ہے کہ ان کے کھیلنے کے لیے کچھ نہیں اور اس وقت کھیلنے کے لیے صرف اور صرف میاں محمد نواز شریف ہے. ٹھیک ہے جی, تو اس لیے وہ یہ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ادھر پاکستان تحریک انصاف کی 3 اہم ترین وکٹیں اور دکھ اس چیز کا کہ یہ الیکٹڈ نہیں تھے. پاکستان تحریک انصاف کی مخصوص نشستوں پہ ان تینوں کو ملی تھی سیٹ جس میں ایک تھی اندلیب عباس صاحبہ, جی ہاں, دوسری سعدیہ سہیل اور تیسری سمیرہ بخاری. ان تینوں نے پی ٹی آئی کو چھوڑ دیا اور دکھ اس بات کا ہے کہ انہوں نے پی ٹی آئی کو چھوڑ کے بتاؤں کون سی جماعت جوائن کی ہے, استحکام پاکستان پارٹی جہانگیر خان ترین صاحب کی. اور وہ استحکام پاکستان پارٹی جس کی ترجمان فردوس عاشق امان یہ کہہ رہی تھی کہ فوجی عدالتوں میں جو کیس نہیں چل رہے, سپریم کورٹ نے جو احکامات دیے ہیں فوجی عدالتوں کے عام سول کا جو ٹرائل ہے فوجی عدالتوں میں نہیں چلنا چاہیے, یہ دراصل آئین کی اور قانون کی یہ خلاف ورزی ہے اور یہ عمران خان صاحب کو ریلیف دینے کی کوشش ہے. یعنی جس جماعت کو جوائن کیا ہے وہ جماعت یہ چاہتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکن ہیں ان کا ٹرائل فوجی عدالتوں میں. فیڈ بیک سے متعلق ضرور کیجیے گا, اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ صلی اللہ محمد وعلی محمد.